मरहब को पछाड़ा झंडा गाड़ा सबने पुकारा मौला। आला हजरत बरेलवी पठान ही सन जिन्हें पूरी दुनिया ना टक्कर ली सी। आला हजरत बरेलवी को खरीद कोई नहीं सका। आला हजरत बरेलवी ने अपना तारुफ ऐसे कराया कि नहलम दर नेश नोश जामे मुसल्लम नए काफर जंबूर के नेश में नोश। फरमाया कि क़यामत तक अहमद रजा शहद की वो मक्खी है जिसके शहद का जवाब भी नहीं, जिसके डंक का जवाब भी नहीं। आला हजरत फरमाते हैं जन्नत के अंदर बुलबुला एक दरख्त से दूसरे दरख्त पर जाते हुए और कोई नगमा पढ़े या न पढ़े, ये जरूर पढ़ती हैं कि सब ने हुजूर की इज्जत पर पहरा दिया, लेकिन जो अहमद रजा ने दिया वो किसी ने नहीं दिया। मौला अली कहते एक दिन मैंने अजीब नज़ारा देखा। नबी करीम अलैहिस्सलाम सफ़र से वापस आने वाले थे। मैंने हज़रत फातिमा को इत्तला दी कि हुजूर आज पहुंच जाएंगे, तो उन्होंने घर सारा साफ किया, सजाया, सवारा, खाना पकाया। लेकिन फरमाती जैसे ही हुजूर अंदर दाखिल हुए ना घर के, जनाब फातिमा ने हुजूर का चेहरा देखा तो हाथ पकड़ के चूमने लगी। और कहते जब उन्होंने सर उठाया तो उनका चेहरा सारा आंसुओं से भरा हुआ था। रसूल करीम ने बेटी के सर पे हाथ रखा, बिठा लिया। फरमाया फातिमा बेटे रोने वाली तो बात कोई नहीं थी, क्यों रो पड़ी हो? तो अर्ज करने लगी महबूबा मैं बचपन से देख रही हूँ, मेहनत करते, जद्दोजहद करते, मुशक्कत करते, या रसूलल्लाह आज आप आए हैं तो आपके चेहरे पर थकावट के आसार हैं, हुजूर वजूद थका हुआ है। या रसूलल्लाह मैंने सारी जिंदगी आपको काम करते देखा है। नौजवान आया और आके रो ही पड़ा। हुजूर उमर ने उसको रोते देखा तो फरमाया बेटा क्या हुआ? कहने लगे हुजूर फलां इलाके के फलां गवर्नर साहब का मसला है, हुजूर मुझसे गलती हो गई थी, मैं शराब पी बैठा था, उन्होंने मुझे दुर्रे भी मारे हैं। फिर उन्होंने लोगों से कहा इसके साथ मेल मिलाप छोड़ दो, कोई इससे बात ना करे। हुजूर मुझसे गलती हो गई, मैं मानता हूँ, पर इतनी अजियत, इतनी तकलीफ, जब मुझे सजा मिल गई, कोड़े लग गए, तो फिर ये अलग से जो सजाएं मुझे दी गई, मैंने जब ये पढ़ा था तो मैं रो पड़ा था। हजरत फारूक आजम ने उस नौजवान की बात सुनी, सुनो मैं क्या कह रहा हूँ, उस गुनाहगार की बात सुनी, उस गुनाहगार की बात सुनी तो हजरत उमर रो पड़े। और फरमाया बुलाओ ना उन गवर्नर साहब को, वो भी बड़े समझदार बावकार बड़े आदमी थे। बुलाया और बुला के फरमाया आपका इस जुर्म पर गुस्सा बिल्कुल ठीक, लेकिन आपको किसने इजाजत दी कि आप उसे इतनी तकलीफ दें? आपने कोड़े मार लिए जो सजा बनती थी, और फिर आपने क्यों करके लोगों से कहा इससे मिलना जुलना छोड़ दें? फरमाया अब मैं आपको हुक्मन कहता हूं, अगर आज के बाद आपने कोई ऐसा काम किया तो मैं आपको सजा दूंगा। मेरा मौला हैदर हैदर वो जिसने उखाड़ा एक पल में एक हाथ खैबर हैदर मरहब को पछाड़ा और झंडा गाड़ा मरहब को पछाड़ा झंडा गाड़ा सबने पुकारा मौला। अफगानिस्तान के मुजाहिद आए, उन्होंने क्या जनाब कि तुसी अमीरुल मुजाहिदीन के बारे की तासुरात रखते हो? उन्होंने कहा हमने भी जिहाद किया है। जब अमेरिका के जहाज बमबारी करने के लिए आते थे, हम अपनी पनाहगाहों में, गारों में, पहाड़ों में जनाब पनाह ले लेते थे और छुप जाते थे। जब वो वापस जाते थे फिर हम उनको निशाना बनाते थे। अमीरुल मुजाहिदीन तो एक अजीब किस्म का मुजाहिद था, मैदान में खाली हाथ बैठ कर कहता था कि सितमगर दरा हुनर आजमाए। और कहता है फिर अजब बात यह है कि हमें यकीन होता था कि साथ वाले उठ जाएंगे, दाएं बाएं हो जाएंगे, वो शख्स तो एक कदम भी आगे नहीं जा सकता, लेकिन अल्लाह ने उसकी इस्तिकामत का हाल ये रखा कि सब उल्टे हो गए, अल्लाह ने उनकी बात का हर भरम रखा। यह है उनकी इस्तिकामत का हाल। हम कितने खुशकिस्मत हैं, कोई मरा भुट्टो के लिए, कोई मरा एमपीएम के लिए, जनाब फलां के लिए। आप कितने खुशकिस्मत हैं कि इनका बेटा रसूलुल्लाह के लिए जान गया। बेटे को जो निस्बत हासिल हुई है ना बगदादी साहब, वो निस्बत कौन सी है? हजरत अब्बास अलमदार की निस्बत हासिल हुई है। इनके बेटे को जो निस्बत हासिल हुई है ना, वो हजरत अब्बास अलमदार की निस्बत हासिल हुई है कि उनका भी उनके हाथ में झंडा था, वो कट तो गए लेकिन झंडा नहीं नीचे आने दिया। इनके बेटे ने भी वही रीत को पूरी दुनिया में। कुछ शक नहीं कि इंसान कम हौसला पैदा हुआ है, जब उसे तकलीफ पहुंचती है तो घबरा उठता है।
اور جب ملتا ہے اس کو مال تو بخیل بن جاتا ہے، مگر نماز ادا کرنے والے جو نماز کا التزام رکھتے اور ہمیشہ پڑھتے ہیں، اور جن کے مال میں حصہ مقرر ہے، یعنی مانگنے والے کا اور نہ مانگنے والے کا، اور جو روز جزا کو سچ سمجھتے ہیں اور جو اپنے پروردگار کے عذاب سے خوف رکھتے ہیں، بے شک ان کے پروردگار کا عذاب ہے ہی ایسا کہ اس سے بے خوف نہ ہوا جائے۔ یہ دنیا تمہارے لیے سب کچھ ہے، مگر ہمارے لیے آخرت کے طویل سفر میں چند لمحوں کی آرام کا ہے۔ جس طرح تمہیں دنیا کے مال و دولت کی چاہت ہے، ہمیں شہادت کی چاہت ہے۔ تم اپنے لشکر پر بھروسہ کرتے ہو، مظلوموں کے سروں کو قلم کر سکتے ہو، لیکن ہمارے سر کٹ تو سکتے ہیں مگر اللہ کے سوا کسی کے سامنے جھک نہیں سکتے، کیونکہ وہی تمام جہانوں کا مالک ہے۔ یہ آخر کیسی لگن ہے، کیسا ایمان ہے، کیسا یقین ہے۔ جس نے اللہ کی ذات پر بھروسہ کیا تو اللہ اس کے لیے کافی ہے، اس آیت پر ایمان ہے ہمارا۔ اللہ جو نہ ہونے دینا چاہے وہ کوئی نہیں کر سکتا۔ تم جب ظلم کرتے ہو مظلوموں پر نہیں کرتے، بلکہ القہار اللہ تعالیٰ سے جنگ شروع کرتے ہو۔ تم اس جنگ کا مقصد تک نہیں جانتے، تمہاری جنگ کس کے خلاف ہے یہ بھی نہیں جانتے، تم کچھ بھی نہیں جانتے کہ تم کیا کر رہے ہو۔ تم صرف مسلمانوں سے جنگ کر کے دروازے کھول رہے ہو اپنے لیے جہنم کے۔ کوئی پیغام دیں گے یا کیونکہ لاکھوں چاہنے والے ہیں آپ؟ میں یہ کہتا ہوں کہ مایوس نہیں ہونا، میں نے دیکھنا یہ ہے کہ تو ظالم کہاں تک ہے، کہاں تک ہے، حد کہاں تک ہے۔ بابا جی بھی اشعار پڑھا کرتے تھے، ان کو جو وہ اشعار وہ علامہ اقبال نے کہا نا، نو امید نہ ہو ان سے اے رہبر فرزانہ، کم کوش تو ہیں لیکن بے ذوق نہیں راہی، اور اللہ کو پامردی ہے مومن پہ بھروسہ، ابلیس کو یورپ کی مشینوں کا سہارا۔ یہ یورپ کی مشینیں ہیں اور یہ ابلیس کے کرندے ہیں، اور وہ علامہ اقبال نے کہا ہے نا کہ دنیا کو ہے پھر مار کا روح و بدن بیش، ابلیس نے پھر اپنے درندوں کو ابھارا۔ تو یہ ابلیسی درندیت ہے جو اس وقت چل رہی ہے نا، کہ حق کی بات نہ سننے کے لیے تیار ہیں، نہ کسی، دیکھیں سچ جو ہے نا، حق اسلام کی بات، دین کی بات، حضور کے نظام کی بات، وہ کوئی کسی راستے سے بھی کرے گا نا، اس کو قبول کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہے۔ کیوں کہ عالم میں کفر کے ایجنڈے اپنے ذہنوں اور دلوں میں بٹھائے ہوئے۔ اللہ اور اس کے فرشتے اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں۔ مومنو تم بھی ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھیجا کرو۔ جو لوگ اللہ اور اس کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اذیت پہنچاتے ہیں، ان پر اللہ دنیا اور آخرت میں لعنت کرتا ہے، اور ان کے لیے اس نے ذلیل کرنے والا عذاب تیار کر رکھا ہے۔ میرا مولا حیدر حیدر، وہ جس نے اکھاڑا ایک پل میں ایک ہاتھ خیبر، حیدر مرحب کو پچھاڑا اور جھنڈا گاڑا، مرحب کو پچھاڑا جھنڈا گاڑا، سب نے پکارا مولا۔ آلہ حضرت بریلوی پٹھان ہی سن جنہیں پوری دنیا نہ ٹکر لئی سی۔ آلہ حضرت بریلوی کو خرید کوئی نہیں سکا۔ آلہ حضرت بریلوی نے اپنا تعارف ایسے کرایا کہ نخلم در نیش و نوش جام مسلم، نئے کافر زنبور کے نیش میں نوش۔ فرمایا قیامت تک احمد رضا شہد کی وہ مکھی ہے جس کے شہد کا جواب بھی نہیں، جس کے ڈنگ کا جواب بھی نہیں۔ اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جنت کے اندر بلبلا ایک درخت سے دوسرے درخت پر جاتے ہوئے اور کوئی نغمہ پڑھے یا نہ پڑھے، یہ ضرور پڑھتی ہیں کہ سب نے حضور کی عزت پر پہرا دیا، لیکن جو احمد رضا نے دیا وہ کسی نے نہیں دیا۔ مولا علی کہتے ہیں ایک دن میں نے عجیب نظارہ دیکھا، نبی کریم علیہ السلام سفر سے واپس آنے والے تھے، میں نے حضرت فاطمہ کو اطلاع دی کہ حضور آج پہنچ جائیں گے، تو انہوں نے گھر سارا صاف کیا، سجایا، سنوارا، کھانا پکایا، لیکن فرماتی ہیں جیسے ہی حضور اندر داخل ہوئے نا گھر کے، جناب فاطمہ نے حضور کا چہرہ دیکھا تو ہاتھ پکڑ کے چومنے لگی، اور کہتے ہیں جب انہوں نے سر اٹھایا تو ان کا چہرہ سارا آنسوؤں سے بھرا ہوا تھا۔ رسول کریم نے بیٹی کے سر پہ ہاتھ رکھا، بٹھا لیا، فرمایا فاطمہ بیٹے رونے والی تو بات کوئی نہیں تھی، کیوں رو پڑی ہو؟ تو
तो अर्ज करने लगी, महबूबा मैं बचपन से देख रही हूँ, मेहनत करते, जद्दोजहद करते, मुशक्कत करते, या रसूलल्लाह आज आप आएंगे तो आपके चेहरे पर थकावट के आसार हैं, हुजूर वजूद थका हुआ है, या रसूलल्लाह मैंने सारी जिंदगी आपको काम करते देखा है। नौजवान आया और आके रो ही पड़ा। हुजूर उमर ने उसको रोते देखा तो फरमाया, बेटा क्या हुआ? कहने लगे, हुजूर फलां इलाके के फलां गवर्नर साहब का मसला है, हुजूर मुझसे गलती हो गई थी, मैं शराब पी बैठा था, उन्होंने मुझे दुर्रे भी मारे हैं, फिर उन्होंने लोगों से कहा इसके साथ मेल मिलाप छोड़ दो, कोई इससे बात ना करे, हुजूर मुझसे गलती हो गई, मैं मानता हूँ, पर इतनी अजियत, इतनी तकलीफ, जब मुझे सजा मिल गई, कोड़े लग गए, तो फिर ये अलग से जो सजाएं मुझे दी गई, मैंने जब ये पढ़ा था तो मैं रो पड़ा था। हजरत फारूक आजम ने उस नौजवान की बात सुनी, सुनो मैं क्या कह रहा हूँ, उस गुनाहगार की बात सुनी, उस गुनाहगार की बात सुनी तो हजरत उमर रो पड़े और फरमाया, बुलाओ ना उन गवर्नर साहब को, वो भी बड़े समझदार बावकार बड़े आदमी थे, बुलाया और बुला के फरमाया, आपका इस जुर्म पर गुस्सा बिल्कुल ठीक, लेकिन आपको किसने इजाजत दी कि आप उसे इतनी तकलीफ दें? आपने कोड़े मार लिए जो सजा बनती थी, और फिर आपने क्यों करके लोगों से कहा इससे मिलना जुलना छोड़ दें? फरमाया, अब मैं आपको हुक्मन कहता हूं, अगर आज के बाद आपने कोई ऐसा काम किया तो मैं आपको सजा दूंगा।